ऐसी सलवात पढ़ो जो हर में इमाम रिज़ा याद आवे। सब तो पहले दुआ है सैयद होने दी वसीयत विच जितने मोमिन जिक्र पाक की टोया वो मालिक तो टोया कबूल फरमावे। मेरे भाइयों का साफे मातम विछाया मालिक अपनी बारगाह कबूल फरमावे। बानियान दे जितने लगदे दुनिया तो टुर गए मालिक दर्जात बुलंद फरमावे। जितने मोमिन भेण ते बिरा दी नगरी वास्ते सिकदन मालिक इसे साल भेण ते बिरा दी नगरी दिखावे। अल्लाह इतने तक कहे मोमिन को मौत न देवे जितने तक 14 राजी न हो। ये लंगर न्याजा इमाम हुसैन दी अज़ादारी इमाम हुसैन दे गम विच रोवना ये मजलसा ये शबीयां ये मातमदारी ये सबीला अल्लाह तुझन नस्लें जिमें जारी रखे। एक सलवात पढ़ो तो पढ़ो जिवें तुहाडी धरती ते अता है। इजाजत है बाबा जी तुम्हारी भी है जी। अकबर दा बाबा दे गलियां टुरदे बाजारें खड़दे चौकें खड़दे साडे दोस्तों के सामने बाने साडे दुश्मनों के सामने खड़दे वहदे बंदे दा बाजू पकड़ के उच्चे आवाज न ला दे मैं 14 दे मन्ना डाला मैं 14 नाल मुहब्बत करदा मैं 14 नाल प्यार करदा। आओ जी बिस्मिल्लाह। मैं 14 नाल प्यार करदा। पहली सतर है इतनी मुहब्बत नाल आखना चाहना इतनी मुहब्बत नाल आखना चाहना जितनी मुहब्बत नाल तुस जिक्र पाक की तशरीफ गिना हो। अकबर दे बाबा दे जदों तू साडे दुश्मनों के सामने खड़ के बगैर किसी खौफ दे उनकी अख चक पा के आदे ना मैं 14 दे मन्ना डाला मैं 14 नाल मुहब्बत करदा मैं 14 नाल प्यार करदा। अकबर दे बाबा दे मोमिन वेले तू सोच ही नहीं सकदा सा 14 तेरे नाल कितना प्यार करदा। असा 14 तेरे नाल कितनी मुहब्बत कर दे। 50 साल की जिंदगी 100 साल की जिंदगी जे इस तो ज़्यादा जिंदगी जितना भी कोई जी गिने अंजाम मौत है। हर चीज़ फना है। इस जिंदगी के सफ़र दे विच लखां मुश्किल वक्त लखां परेशानियां इंसान की जिंदगी च बाजी आंदी है। भाईजान कहीं कनु रिस्क कोई नहीं कहीं कनु रिस्क देता औलाद कोई नहीं कहीं कनु औलाद देता रिस्क कोई नहीं कहीं कनु रिस्क ही है औलाद ही है कहीं कनु हिक टाइम दे खावन दा कोई नहीं ते कहीं दा दस्तरखान भरा पे ते डॉक्टर आ देते हिक नहीं खावनी। फकत देख सकते खा नहीं सकता। इस जिंदगी के सफ़र दे विच लखां मुश्किल वक्त लखां परेशानियां आंदियां। अकबर दा बाबा दे जे तू साडे मन्नण वाले जिंदगी दे विच कोई मुश्किल वक्त आ गई अपना मुश्किल वक्त कह दुनियादार को न रसावें और दुनिया ते तेरी मजाक बना गिन सी। तेरे उनके बगैर नहीं निभदी उनकी तेरे बगैर नहीं निभदी तो उनका लगता है वो तेरा लगता है जितना भी लगता ही अपना मुश्किल वक्त कहीं दुनियादार को रसावें। अकबर दा बाबा दे जे तू साडे मन्नण वाले जिंदगी दे विच कोई मुश्किल वक्त आ गई तन्हाई च मुसल्ला विछावें अल्लाह दे दरबार सर झुकावें
सदे असा 14 को तेरे सदन दी देर है साडे आवन दी देर कोई अल्लाह तो करबला गिन वञे अगले महीने करबला वञो 14 दे ज़वार बनो जिन्हें आमीन आखिए वो भी करबला वञन जिन्हें आमीन नहीं आखिए उन्होंने तो पहले करबला वञन ज़ात दा सैयदा 16 दफ़ा दा ज़वारां बैतुल्ला दा हाजियां इमाम हुसैन दा सब तो छोटा ज़ाकिर मैं हाँ एक कबर हुसैन ते मैं सैयद दे हथन ही गल ज़हन च रखें करबला बंदा पैसा नाल नहीं वेंदा करबला बंदा नीयत नाल वेंदा करबला वास्ते पैसे तलाश न करें करबला वास्ते तड़प तलाश कर तेरे दिल च बेचैनी हो गई तेरे दिल च तड़प हो गई तो करबला न वने मैं हुसैन दा ज़ाकिर ही नहीं थोड़े जे चंद चौदवी दा महक दा आवाज़ खुले से महक दूर तो आवाज़ गिने मैं इस मकाम ते इस धरती ते इस नगरी बे मुस्तफ़ा पहली दफ़ा नहीं आया जिंदगी है ते आखिरी दफ़ा नहीं आया आज दी मजलिस बहर निकल के तेरी धरती ते तेरे लोगों तेरे रिश्तेदार वो लोग दिखा सकना जिन्हों की दौलत दे हिसाब ही कोई नहीं ते एक दफ़ा करबला नहीं गए मैं तेरे शहर 500 दा मजदूर दिखे ना जड़ा कई बारी करबला गया अकबर दा बाबा ते जड़े मोमिन दे दिल तड़प है बेचैनी है कई मजबूरी की वजह तू हालात की वजह तू गुरबत की वजह तू किसे वजह तू करबला आवन दे विच देर पई होंदी है ते उनदे दिल तड़प है अकबर दा बाबा दे मैं रोजाना ज़वार दा राह दे दा कदम करबला सी अजं करबला नहीं आया क्यों करबला नहीं आया अकबर दा बाबा दे जड़ा तड़प वाला मोमिन करबला पहुंचे 12 मील मुरब्बा सफर करके मैं हुसैन उनका इस्तकबाल करेना शाबाश भला मैं नौकर से हाँ नौकर से नौकर गल मुक्की नहीं तारी लुड़दी हंज दी कसम गल ऐसी सुने ना जिथे याद आसी जे मेरी सैन को मंजूर होया तेरी हंज लुड़ पोसी अकबर दा बाबा दे भावें करबला शहर दे अंदर आवे भावें करबला शहर दे बहर आवे अकबर दा बाबा दे जड़ रात ढल दिए उनदे लगदे सामने हर कोई समझे ते मैं हुसैन उड़दा हर ज़वार दे कमरे च मन के देदा कितई मेरे अकबर दे शहर च भुखा तो नहीं सम गया शाबाश भला होने यार जना है भला जे नौकर से नौकर कितई मेरे पुत्र दे शहर च एक कहीं झिणक तो नहीं दी कितई मेरे अकबर दे शहर च ये परेशान तो नहीं सैयदा हाथ बन के एक सवाल करना जेड़ी करबला दे विच हुसैन कहीं ज़वार दियां झिणका बर्दाश्त नहीं करेंदा अल्लाह जाने धी दियां झिणका बर्दाश्त पढ़ना में हो जो बानी आंदा हुक्म है पढ़ना में होए त्राए भेणा त्राए वैन क्या खेम
त्राए भेणा बाबा जी त्राए वैण लफ्ज़ ई भी वॾा त्राए भेणा ते त्राए वैण वो छोटी सतर नहीं मैं पूरी जिंदगी ये नहीं जो इस मकाम ते मना किया गया वे सैयदादी का ना नहीं चावना मैं इस वजह नहीं मैं 2003-4 ही जाकरी शुरू की थी मेरी कोई हिक मजले साबित कर दे जैसे मैं हिक सैयदादी का ना चाहया हूँ एक गल ज़हन च रखा है सैयदादियां दा ना चावना गुनाह नहीं मसाइब के दौरान सैयदादियां दा ना बंदा अदब नाल नहीं चाह सकता बेअदब थी के बंदा ना चाहते तो मेरी जुबान जितनी ताकत नहीं मैं उन्हों का बेअदब थी कि ना चाह जिन्हों का गाजी नौकर सड़ वेंदा त्राए भेण ते त्राए वैण पहली भेण पुछे हुसैन साकू कहते सारे छोड़ी वेंदे हुसैन बादशाह रुने भेण तो डिठे ने बोले ने भाई भेण पुछे तुरे बाद अस किन वजने हुसैन बादशाह रुने बाबा जी भेण तो डिठे ने बोले ने हो वे शियत है न करे मन ना संगदा त्रीजी भेण कदम चुम क्या दे सकिया भेणा नहीं नौकर दी भेण पुछण आई तेरे बाद अस खेमे की मिला वणन हुण हुसैन रुने भेण दे सर ते हाथ रख के आदा खड़े मेरे बाद ना खेमे हुसैन ना लावणे उस आलिया भेण मैं को पुरानी पोशाक आंडे मेरी नमाज दा टाइम करीब है भेण तुरी पुरानी पोशाक चावन जनाब फिजा वाले अली दी धी किन तैयारी अमा पुरानी पोशाक चावन क्यों बीबी आदि मेरे हुसैन मंगी सजा हाथ पेशानी तेरा क्या दे हुसैन पुरानी पोशाक मंगी तावत माँ को गल्ला अम्मा पोशाक आ वनिया बाद ही गल लग पोया आदि टुर दे ले तेरी माँ आगे जरा हुसैन पुरानी पोशाक मंगे समझे भेणी दा आखिरी सलाम करना है उसे नौकर से नौकर पहले भाईजान वेंदी पे ना भेण पुरानी पोशाक चावन रिवायत च मिलने बड़ी मुद्दत दे बाद मुहम्मद मुस्तफा दे टुर वजन दे बाद पहली दफा भेण पुरानी पोशाक ही चाई और बाबे अली अली तलवार चा ए पोशाक ए तलवार हुसैन दी तलवार ते निगाह पई हुसैन को पोशाक भूल गई जल्दी नाल बाबे दी तलवार की दियस इवें हाँ न लईयस डूहें बाजू तलवार दे उते रखे ने सजा रुखसार तलवार ते रखेस हंज लुड़ पैन तोरी धरती इशारे दी कदर करे मेरी जाकरी थी तो वड्डा भी इशारा कोई नहीं सीने नालू तलवार जुदा कीतीस रोंदी अखां नाल तलवार तो डिठेस वला रोंदी अखां नाल भेण तो देख के खड़े आलिया भेण जिन्ना को जरूरत है उन्ना को दी नहीं भी शाबाश भला होने यार मैं जख्मी हाँ मैं तो ना लड़ सकता बीवी आदि वत दसा सैयदा दे जख्मी हाँ बीबी आदि एक बारी वत दसाओ सैयदा दे जख्मी हाँ 9 दफा भेण पूछे हुसैन आखे मैं जख्मी हाँ मोमिन दे जिगर चो हाय दी आवाज न निकले ना तो शाम वाली बीबी कनु बह के पिना क्यों हुए 9वीं दफा भेण पुछन लगी सज्जा हाथ हुसैन भेण दे सर ते रख के खड़े मैं को तेरी कसम है मैं को अकबर दी मौत खा गई शाबाश भला होने नौकर से नौकर
میں کو تیری قسم ہے میں کو پتر دی موت کھا گئی ہے سنا والی دی دا حوصلہ کریسو ہے بھیرا دی ڈاڑی چوم کیا دیے جتنا زخمی ہے پتر تالی دا نہیں ایک حملہ دکھا چاہ شام دے وینجن تو یادی ویساں میرے زخمی بھیرا جنگ کیتا ضرور رہی جڑے بندہ دے میں ادب سن کے رونا میری ذاکری تھی تو بڑا بھی ادب دا لفظ کوئی نہیں جڑا بھیڑا کے نا ایک حملہ حسین ٹھڈا صاحب آر کیا دیتے کو خالی نہ ولیندہ ہی وجہ تو نہ جو اگے خالی ولی ماں دی دی ہے حملے دے بدلے کچھ منگسان دے سیں بیڑا دیے بسم اللہ منگو بھیڑ دے گالی چباں پاکے اکبر دا بابا دے منگ دے یو کجاں میں پیا میں نا میدان میرے ٹور ونجن دے بعد انہاں پردہ داران دی پارت ہوئی آج دے بعد انہاں دا حسین تو ہیں انہاں دا اکبر تو ہیں انہاں دا قاسم تو ہیں انہاں دا عباس تو ہیں جیڑا مومن آدھے میرے دل اچ قبر حسین ہے آندہ مجلس چاں ذاکر دے لفظ دی سمجھ آندی ہے اللہ جانے میرے منہ چو ہائے دی آواز کیوں نہیں نکل دی اتنے زداریں چو مومن دیکھنا چاہنا بھیڑ کو پارت رہے کہ حسین ان تے رچھے جیتا دھی کھڑیاس دھی دا منہ چو کیا دے میری دھی میں پیا میں دا میدان میرے ٹور ونجان دے بعد میں جب بھیڑا کو پریشان نہ کریں جتھا جاہ ملی اتھیں سامپویں پانی ملی تا پیویں چاہ نہ تا منگے کہیں تو نہ تو تسے پیو دی تسے دی جوانی ہوئی بھیڑاں دا سلام کر کے سدھ عمر بن سعد دے خیمہ دے قریب ہے لعنت ہوئی حرام جڑے مولا دے دوار بیٹھے ہو میں سید دی گوئی دیوائے آجی باوجی وہ مقام و جگہ موجود ہے بھیڑاں دا سلام کر کے سدھ عمر بن سعد دے خیمہ دے قریب ہے لعنت ہوئی حرام تے میرے امام نیزے دی چونج رکھی ان دے خیمے دے ہوتے ساڑھ مار کیا دے میرے دیکھ میں علی دا پتران میں تیری منت کرنا آیا جیڑی دنیا تے عباس نہیں رہا ہوں دنیا تے رہ کے میں کیا کرنے جتا میرا اکبر نہیں رہا وہ تو میں کیا کرنے دیکھو ڈسنے دی موں کھڑے میری ترائے بھیڑا در تے کھڑین یہ نہیں لاؤں انڈے میں اندھے بعد تیرا ہاتھ نہ پڑھنا لا کوئی نہیں دعا منگی کرو وقت آلے بندے تشالہ کریں وقت نہ آئے اللہ نہ کرے اگر وقت آمنے دوجی دعا منگی کرو اندھا کہیں شریف نال واسطہ پوے شالہ کہیں کمینے نال بھائی جن نہ پوے اگر کوئی غربت لے تانا مارے نا تیر تلوار نیزے دا زخم مٹ ویندے اندھے دیتے تانے دا زخم نہیں مٹ دا جنہاں حسین بادشاہ کے نا دی بہوں کھڑے اے بے پاسے منہ کر کے دے حسین ہون تتائیں منتیں کرنے جو تیرا ریحہ کوئی نہیں اور یہ رہے کہ فوجاں ساڑیاں یہ حکومت ساڑی یہ دریاواں تے پارے ساڑے جڑیں اگلا تانا مارے ایک دفعہ اکبر دا بابا مٹی تے بیٹھے بت مٹی تو اٹھے روایت جمل لے میرے امام دی آنکھاں بس پئیاں یہ کیڑا تانا مارے جڑے تانے تے حسین رو پائے تانا مار کے آدھا کھڑے حسین تو اتنا غریب تھی چکے ہیں تیرا 6 مہینہ دا تسا مارے ایک دفعہ اکبر دا بابا مٹی تے بیٹھے بت مٹی تو اٹھے ہنج لڑ پہنے میرے امام دیاں سیدہ دے پانی تے ناز آئی یہ حرامی آدھے جن دی چیز ہوئے کو ناز ہوں دے باجی میں نہ بچوں تے سوال کرنا یہ بھی میں کو جواب جاؤں جو کہ ہن جو پانی کہیں دی ماں دی ملکیت ہے شیعہ دے بچے بھی جاندن
اگر کوئی اس پنڈال دے وچ نازاداراں دے وچ سنی برا بیٹھے تو 70 میں اندے واسطے پڑھنا چاہنا زمان اندری کھاؤن واسطے اکبر دا بابا دے تیرے ہواری من ویساں تیرے پارے دار من ویساں لیکن پانی دی ملکیت تیرے نہیں پانی دی ملکیت میں حسین دی یادے پارا میڈا فوجہ میڈیاں حکومت میڈی اکبر دا بابا دے جیڑا مالک ہوں دے جو چاہے کر سکیں دے آدھے بالکل جیڑا مالک ہوں دے جو چاہے کر سکیں دے اکبر دا بابا دے اگر پانی دا مالک ہیں تے تو بڑا مان پیا کرنے تے بڑا فخر پیا کرنے تے تو سمجھی کھانے جو پانی تیری ملکیت ہے تو ہی جام پانی دا میرے سامنے گھنا جو تو آگ سے او میں حسین منے سا ایک قبر حسین تے میرے ہاتھ ہیں روایت مل دے اچھے جن ٹیبے تے چڑھے بے جان این فوجیں چلان کیتے جلدی کرو ہی جام پانی دا گھنا ہو جو آگسوں میں حسین کنو منوا دے ساں کیونکہ حسین اپنی کیتی گل تو بدل نہیں سکتا میں کو غازی سرکار دے لم دی قسم ہے دریاتے ہیں تا ریت نظر آئیے مشکن چہنے تا مدت دیاں سکے نظر آئیں سیدہ دیو کمینی ماں دا پترا قیامت تک تو گھوڑا بھجا تے کو ذرا پانی دا مل پوئے میں بطول دا خیر نہیں پیتا ایمین دا جسم کم بھائی ان دھیمے دھیمے لے جنال پوچھے حسین پانی کن گئے اے او سترے اگر میں کو تنہائی جو بھی یاد آوانے نا کتنا وقت میرا اپنا گریا نہیں رکدا جڑے اندے چہرے تے موت دی زردی ان دھیمے دھیمے لے جنال پوچھے حسین پانی کن گئے باجی میں تے ایک 17 درانا میں درانا جڑا دشمن کوئی پریشان نہ دیکھ سنگے ہو کو حسین آ دے اتنی ہے چاہنا ہم جتنی ہے کیتی نہیں چاہ میں اتنی ہے چاہنا بھلا ہونے یار بھلا ہونے جوانی ہو گئی جیڑا دشمن کوئی بابا جی راضی راسو جیڑا دشمن کوئی پریشان نہ دیکھ سنگے او کو حسین آ دیں یہاں کہ حسین پانی کن گئے میرے امام دی اکھاں وسیاں سجا ہاتھ اپنی سواری دی پیشانی تے رکھے دھیمے دھیمے لے جنال کھڑا دے ذرا سجا پیر چاہنا حیوان سجا پیر چاہے تلو چشمہ برامت ہے سیدہ دے پانی تے میرے حیوانہ دے قدمہ چاہے تیری کیڑی اوقات ہے جو تو حسین دا پانی بند کرے سے باقی زخمی سمجھائی کلہ سمجھائی بے وطن سمجھائی پترہ مویا سمجھائی برامہ مویا سمجھائی ترائے علم میرے بھرا دے میرے کول موجود ہیں میں نیزے دی چون نہ لیکا چھکے نا میں ترائے علم نصب کرے نا میں سونے تیرے نال 9 لاکھ ہے اکبر دا بابا دے بیا 9 لاکھ منگا جتنی فوجی اتنی بئی منگا ایک ایک نہ بھیج انہیں ساریاں کو کٹھے بھیج میں کو اکبر دی موت کھا گئی ہے انہیں کو آکھ جڑا میرا چھکو ہے لے کا کراس کرن ترائے علم نصب کیتے نے نعرہ تکبیر بلند کیتے ساڑھے کچھی دے بزرگ ذاکر پڑھ دے ہیں او پڑھ دے رہاں دیں جی میں جو دئی دکانتے متھا رکھی کڑیا دے ہے تا زخمی لڑدہ ودے روایت جی مل دے حسین اتنی جذبات جنگ کی تھی لفظ چھوڑیں دا پیام زندگی دا نہیں پتا یہ آخری 70 حکمین زمانے دا رواج ہے زمانے دا اللہ نہ کرے کہیں بندے دا وڈا نقصان تھی ونجے بزرگ کٹھے تھی نن جمانہ کو آدن یارو سجان دیں دا بچہ کچھ نہیں ایک کو پکڑ کے دور گھنے ونجو اے جتنے تک اپنے نقصان کو دیکھ سی دا ان دا جذبات وس سی دا نقصان کو دیکھ کے جذبات آندے بولو میں نال نقصان کو دیکھ کے جذبات آندے ایک قبر ہے حسین تے میرے ہاتھ تھے حسین جنگ دی تیاری کی تھی اچانک عباس دی لاش تے دید پئی ہے سیدہ دے کھڑ کے لڑو تو سا میرا غازی مارے شاباش
शाबाश। रिवायत मिले हुसैन इतनी जज्बात की जंग की थी जो करबला दी जमीन हल गई। खालिक दी आवाज आंदी, जिबरील जी मेरा मालिक, करबला दे मैदान दीद मार। जेड़े अंदाज नाल हुसैन जंग वद लड़दे आदम दी नस्ल मुक वैसे। तो मेरे मालिक मैं क्या करा? आदे ओ सामने ले टिबे ते इंदा नाना मोहम्मद ताज लहा करोंदा खड़े। वानी दे नाने को आक अल्लाह पिया दे अजान दे हुसैन को सजदा बहु पिया रहे। कदर कितने यार, मैं कदर कितने, मैं बेकदर च ना पढ़दा खड़ा, मैं कदरदाना च खड़ा पढ़दा। मैं नौकर बाबा अल्लाह पिया दे अजान दे हुसैन को हर चीज तो मेरा सजदा बहु प्यारा है। जिबरील आके पैगाम दिता, जितना टाइम थी कि मैं को पढ़ दें, मैं कहीं अजादार को परेशान नहीं किया। मेरा काम है पढ़ना खलूस नाल, तुहाडा काम है जिवें खलूस नाल सुनते पे हो इवें सुनना। हथ बदी खाना सैदात का एहतराम कर दे। सैयद थी कि हथ बदे तो कोई इमाम हुसैन दे औखे लाने वास्ते अगर पहले वहन तो रोवन ना आवे, इतनी है करें तेरी है दी आवाज़ करीब वाला मोमिन सुन गए ने। जिबरील आके पैगाम दिता, भाई जान मुहम्मद अजान शुरू की थी। मुहम्मद मुस्तफा दी अजान ना मुकना हा जो माँ दी कल बीबी आदि प्यू दे जलाल लिखे नी, माँ दे खीर दी तज़ीन का बीबी आदि लाया मेरा करबला दा गरीब बछड़ा। भला होगी जवानी होगी। हौसला बाबा हौसला, हौसले नाल। बीबी आदि जंगा छोड़, मैं तेरिया जंगा देखन आई, मैं तेरा सजदा देखन आई। बाजी जाकराल मामा कन सुनते रहते हो जो 17वें कदम ते जुलजना को पता लगे इवें सुनते रहते हो। बोले मेरे नाल, मैं ज़ात सैयद, मैं अल्लाह में जो हाथ बाती खड़ा 17वें कदम ते जुलजना को आपे पता नहीं लगा। कदों सवाल से ज्यादा पे पता नहीं लगा। वत रुका कि में भजदा दा जो 17वें कदम ते जुलजना दीवा की जो काले बुरग्याली बीबी दा हाथ है। बीबी आदे चादर च जाओ खवेंदी रहिया, जरा पिछा देख मेरा बछड़ा लाए। बीबी आदे चादर च जाओ। हौसला हौसला बाबा हौसला, हौसले नाल। बीबी आदे चादर जाओ खवेंदी रहिया, पिछा देख मेरा बछड़ा ले। बाजी जेड़े लोग साढ़े ते इतराज करे ने जो शिया इमाम दे कदम चूमने ना ना भाई साढ़े ते इतराज न कीता कार सारियां धियां भी चुमसे साढ़े पुत्र भी चुमसे। तोड़ी हैमान वापस वाला है शबीर दे सामने आके जमीन ते टकरा मारने शुरू की दे सैयदा दे जमीन ते टकरा क्यों मरे ने। आदे मौला मेरी गलती नाल तो मैं माफी मंगना ओ तेरी मां दी चादर जा खादरिया मैं कुआ दी राम नाल लहावे मेरा मना दा बल्ला भला होने। सैयदा दे टुलवन क्या को आखिस भाई जान जुलजना को आदे नहीं मौला हैमाना लोग बेवफा सदे से सैयदा दे जख्मिया औखा में दर्द ना आदे मौला केढ़ा जरने दे
آدھے حسینوں کے وعدہ پیا کرے نا ذاکر اکبر دی شہادت بڑی سی مومن اکبر دا جنازہ گھلا زین اباؤ دی شہادت بڑی سی لوگ گھلا زین آدھے حسینوں کے وعدہ پیا کرے نا شہادت میری بڑی سی شبیہ تیری آسی اجامی راضی نو ہوئے ڈامی دی دی کے روسی 4 سالان دی سیازہ دی ہو سی او جیندے سار دے وال کھلے ہو زین جیڑی تیری باغ جو حال باغ ایسی نسا کی میں لہایا بلا ہوئی حوصلہ کرے بابا جیڑے سید بادشاہ ذرا ہاتھ دا کرو باجی تسا سید ہو میں بھی سید ہوں اگر اجازت رہے ہو تو میں ہی روایت پڑھ دوں زیادہ نہیں میں ہی روایت دی اجازت مانگنا امام حسین دوازدے نے میں کو ہی روایت دی اجازت رہے ہو گھوڑے پاسا لائے اکبر دبابا دے جلدی کر پاسا چھوڑ جلدی کر پاسا چھوڑ جنہوں گلیاں بازارت رہونے جلدی کر پاسا چھوڑ گھوڑا دے کنے بنا اکبر دبابا دے میں کو چھوڑ دے دیکھ 9 لاکھ میری دی کو مرے دا بھی ہے سیادہ دے میں کو چھوڑ میری دی کو رہا نہیں حوصلہ بھائی حوصلہ ختم باجی راضی راسو پیو دکو لا کھڑی 3 وین کی دنیس پہلا وین کر گیا دی اکھا بال دسی دھی ملن آئی دوجا وین کر گیا دی جڑا میں تلیاں تلیاں بھینا دے وال کھڑ گئے تیجا وین پہ کریں دی اللہ شمیر دلانا کرے خنجر پہ وینان ہے جڑا پیو دے کاتر گوان ریچرز وقت پیو دے کالج باندھا گئی ہے اے حرمیہ دے حسین کہنے نال بیٹھا لینے سیادہ دے میری دھی ہے آدھے کیوں صدائی سیادہ دے حیاتار پیوان دے دکھ ہوئے دیا صدایہ نہیں دیا دیا آپ پہ آوے دیا اے حرمیہ دے تو اٹھے نہ میں اٹھا دی جو قدمہ دے گئی ہے حسین سجدے صادق ہے کتنے ہاتھ جڑے اللہ بنائے بھی ماتواز ہیں دھی مڑ کری تھے تا پتے تے پتر پہلی سلام آگئی ہے مرسومہ پہل حق دم جائے دو چیزلہ کلیے مرسومہ دو حق دم جائے 3 چیزلہ کلیے مرسومہ آگے خنجر جو ہاتھ باندھے ہیں مقدر والے پاسے موں کر کے آگئی ہے پیا سایا کاٹ کتال کرے نہیں میرے پیو کو شکر کبیرہ آر زرابت در اینج نہیں بھائی جیندے کنو ہاتھ ہے میں کو ہاتھ نال جواب دے سی جیندے کنو زبان ہے میں کو زبان نال جواب دے سی جے مومن ہن میں کو جان کے جواب دیتا میں تیری ڈاڈے علی دے کو شکایت کرے سا تو جو سخت نے سندا میں کو تو لسا حسین دی شہادت دے بعد ای کتے دے پتر حسین دسا رہی چاہے بندہ امیر ہاں جڑا ہاتھ رکھ دے چاچا جی جماعت ہم نہیں کر سکا ہی دے دی کرے حرام عید علی کے نال حسین دسان جائے ہی کمین کی جمین سنی بنا روکیا دیتے کو جامن دا نہیں رایا دا میں کو سال بابے دا جامن دے دائیں اپنا کم دا کر چھوڑے میں کو حق دے پر حوصلہ بابا بڑی یہ کربلا بڑھ گئی یہ کربلا آخری میں کرنے لگا کرائے ہاتھ کھڑا جڑے ہلکے دماغ میں ہو کرو ہاتھ کھڑا جڑے ہلکے دماغ میں ہو الحمدللہ پورا پیدار ہلکے دماغ میں ہے جب اکبر کی جوانی داز ہے اور لوگوں ناوی جڑا ہاتھ چیرے دماغ چھوڑے پردہ روایت پیاں کہ دل لکھے دماغ تے کرے